السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين المخاطب بطه والياسين النبي المؤيد بشير المسدد نذير الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد صل على محمد وآل محمد ثم الصلاة والسلام على وليه ووصيه وأمينه وأخيه وأشرف الإترته وذريته وباب الحكمته سيد المسلمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب غالب على كل غالب مطلوب كل طالب امام المشارق والمغارب سید الوسیین فاتح باب خیبر قاتل مرحب وانتر والد شبیر و شبر قال فی شانه ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وأهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان گرامی قدر اور معزز سامعین، آیہ وافی ہدایہ کے ذیل میں آج ہماری آپ سے آخری گفتگو ہے۔ ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے آپ خدمت میں کچھ معروضات پیش کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس ضمن میں اس سے قبل کے کچھ باتیں آگے اور کی جائیں، یہ بھی عرض کر دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ میں ادارہ اہل بیت فاؤنڈیشن اور ان کے اراکین کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس خدمت کے لیے مجھے پسند کیا، چاہا کہ میں آؤں اور آپ سے خطاب کروں اور جناب سیدہ کو ان کے لال کا پرسہ دوں۔ ہم کچھ بھی نہیں ہیں، ہم تو بس نوکر ہیں بیوی کے، اور حقیقت یہی ہے جیسا کہ میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ یہ عزاداریاں جو ہیں ان کا تعلق بی بی فاطمہ زہرا سے ہے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد ہم تو بیوی کے خدمتگار ہیں، ان کے نمک خوار ہیں۔ ہم منبر پہ آتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، ذکر حسین کرتے ہیں، یقین مانیے آپ فرش عزا پر بیٹھ کر بیوی کے مہمان ہیں اور ہم آپ کے نمک یعنی ہم آپ کے خدمتگار ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
कि ये अजमत और बुलंदी यकीनन किसी से ढकी छुपी नहीं है, और जो कुछ भी आप यहाँ पर आके अपना वक्त सर्व करते हैं, दुनिया में कोई ऐसी कौम नहीं मिलती सिवाय शियान हैदर कर्रार के, सिवाय मुहिब्बान अहले बैत के, कि जो हर वक्त ये मुतलाशी हो कि कहां पर हुसैन का जिक्र हो रहा हो, कहां पर हुसैन का तस्किरा हो रहा हो, और हम उस फर्श अज़ा पे जाएं और बैठकर कुछ आंसुओं का नजराना पेश करें। ये कौम कहीं और आपको नजर नहीं आएगी सिवाय इस फर्श अज़ा के। यानी आप ये देखिए, जहां वीकेंड हुआ आप सुबह उठे और फौरन इंटरनेट पे बैठ गए। अब तो हर चीज इंटरनेट पर है ना। अब अज़ादार के दिल में यह है कि आज कहां कहां मजलिसें हैं, उसके पास कितने वक्त मौजूद है कि वो उस वक्त को इस्तेमाल करके बस अज़ादारी तक पहुंच जाए। घर पता नहीं होता, नेविगेशन के जरिए जाता है, नेविगेशन नहीं मिलता, फोन करता है, इत्तलाआत लेता है, मालूमात लेता है, फिर कहता है बस मैं पहुंच जाऊं, बीबी सैयदा को उनके लाल का पुरसा दे दूं। ना वक्त देखता है, ना फासला देखता है, ना कोई और चीज देखता है, बस ये देखता है कि बस चंद आंसुओं को मैं पेश कर दूं इस पर, बीवी खुश हो जाएं। और क्यों ना हो, बीबी ने ये वादा किया है अपने बाबा से कि बाबा मैं उस वक्त तक जन्नत में कदम न रखूंगी जब तक कि मेरे हुसैन पर रोने वाला एक एक रोने वाला जन्नत में दाखिल न हो जाए। तो आपकी बड़ी बुजुर्गी है, बड़ी अजमत है, और ये आज़ादारियां इसी तरह से चली जाएं। कुरान परवरदिगार आलम का वो आईन, वो कानून कि जो किसी महदूद जमाने के लिए नहीं, उसका कलाम उसी तरह से लामुतनाही है जैसे उसकी जात लामुतनाही है। जैसे उसकी जात को आप नहीं समझ सकती, वैसे ही उसकी बात को आप नहीं समझ सकते। न वो किसी दौर की कैद में है, न वो किसी जमाने की कैद में है, न वो किसी हालात की कैद में है, न वो किसी हालात से दबकर गुफ्तगू करती है, न किसी से उलझकर गुफ्तगू करती है। बस यही इसका काम है कि जो दबे हुए हों उनको उभार देती है, जो उलझ गए हैं उनको सुलझा देती है। अगर रसूल से ये कहे परवरदिगार कि ऐ मेरे हबीब इनसे कह दीजिए, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कि अगर तुम दावे मोहब्बत इलाही करते हो तो मेरी इत्तबा करो। अच्छा आप ये देखिए, मैं अभी असनाए सफर में ये सोच रहा था कि परवरदिगार आलम ने ये कहा कि कुल आप कह दीजिए, ये नहीं कहा कि किससे कह दीजिए, बस ये कहा कि इन लोगों से कह दीजिए कि जो दावे मोहब्बत करते हैं। अब यहां पर इन कुन तुम, अगर तुम मोहब्बत का दावा करते हो तो मेरी इताअत करो। यह है आयत का एक जाहिरी पस मंजर कि जिसमें गुफ्तगू उनसे हो रही है कि जो अल्लाह से मोहब्बत का दावा कर रहे हैं, मगर रसूल अकरम की जात तो वो है, रसूल अकरम की जात तो वो है कि कायनात का हर हर जर्रा, समंदर का हर हर कतरा, चाहे वो जमादात हो, चाहे निबातात हो, चाहे हैवानात हो, सब के सब
चूंकि मखलूक परवरदिगार है, लिहाजा वो अपनी अपनी जुबान में उसकी तस्बीह हो तमहीद बजा ला रहे हैं। और तस्बीह उसी वक्त करते हैं कि जब ये देखा जाए, तब यानी सिफात को उसी वक्त गिनवाते हैं जब ये देखा जाएगा कि वो उस जात से मोहब्बत करते हैं। अभी मैं आपके ज़हनों के उस मरहले तक मैं करीब होना चाह रहा हूँ। देखिए, जितनी भी मौजूदात हैं कायनात में, चाहे शजर हो, चाहे हजर हो, चाहे पानी हो, चाहे जमीन हो, चाहे आसमान हो, चाहे तारे हो, चांद हो, सूरज हो, ये सब के सब, कुरान कह रहा है कि ये सब के सब मेरी तस्बीह बजा लाते हैं। तो तस्बीह बजा लाते हैं इस बात का इकरार करते हुए कि परवरदिगार तू हमारा खालिक है, हम तुझसे मोहब्बत करते हैं। तो जब ये मोहब्बत की बात आई तो ये दावा फकत इंसानों ही तक महदूद नहीं रह गया, अब ये दावा कायनात में बसने वाली तमाम मखलूकात के लिए है कि ऐ मेरे परवरदिगार, हम तुझसे मोहब्बत करते हैं, हम तुझसे मोहब्बत करते हैं। तो परवरदिगार का हुक्म आएगा कि अगर तुम हमसे मोहब्बत करते हो तो हमारे नबी की पैरवी करो। और नबी की पैरवी जमादात ने करके दिखाई, हैवानात ने करके दिखाई, दरख्तों ने सलाम करके दिखाया, कंकरियों ने हाथ में बोल के दिखाया। चांद के दो टुकड़े हो गए एक इशारे पर कि मिजाजे नबवी में ये बात आ गई कि इनको बताना है कि मेरे पास इख्तियार कितना है। इशारा किया, चांद ने दो टुकड़े होकर इताअत की, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सूरज ने पलट कर इताअत की कि ऐ अल्लाह के नबी, हम आपके हुक्म की सरदाबी नहीं कर सकते। तो वो इताअत जिसको हम ये कह रहे हैं कि सिर्फ इंसानों तक महदूद है, नहीं जनाब आली, ऐसा नहीं है। बल्कि जब अल्लाह कह रहा है कि अगर तुम हमसे मोहब्बत करते हो तो हमारे नबी की इताअत करो, तो जब अल्लाह ये कहे कि नबी की इताअत करो तो न वो ज़मान और मकान के मुक़ीद है, न वो किसी खास गुरोह की मुक़ीद है। जानवर भी आ जाए तो इताअत करे। मुसलमान होने से पहले काफिरों और मुशरिकों ने क्या क्या कहा, कैसी कैसी बातें की। या रसूल अल्लाह, हम आप कहते हैं कि अल्लाह के रसूल हैं, तो आप चांद के दो टुकड़े करके दिखाइए। करके दिखा दिया, सूरज को पलटा दिया। हम तो आपको नबी उस वक्त मानेंगे जब आप इन कंकरियों से कहें कि आपका कलमा पढ़ें। अच्छा, कंकरियां उठाई हाथ पे, कंकरियां, हुक्म दिया कलमा पढ़ो, कंकरियों ने कलमा पढ़ना सुना, कंकरियों ने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। रास्ते से गुजर रहे हैं, दरख्त झुक झुक के सलाम कर रहे हैं। नहीं, कुछ ऐसे भी मुसलमान थे अजीजान गिरामी जो बाद में मुसलमान हुए, पहले मुशरिक थे, पहले काफिर थे, और मुख्तलिफ तरीके से, मुख्तलिफ अंदाज से, मुख्तलिफ बातों से नबी को आजमा रहे थे। तो कुछ ने इस तरह से आजमाया कि अच्छा, हम आप पर ईमान ले आएंगे। ये जो बिच्छू जा रहा है, देख रहे हैं बिच्छू, हाँ, कहना आप इसको आवाज दे के वो आपके पास आए तो हम कलमा पढ़ लेंगे। बिच्छू की एक फितरत है, एक तबीयत है, और वो ये है कि जब कोई उसके नजदीक जाता है या कोई आवाज देता है तो वो उससे दूर भागता है। ये उसकी खास फितरत है। लेकिन जब नबी आवाज देंगे, जब नबी आवाज देंगे तो किस अंदाज से मुशरिकीन मक्का देख रहे हैं, कुफार देख रहे हैं कि ये जानवर कहां आ सकता है इनके कंट्रोल में। और एक मर्तबा आवाज दी, बिच्छू दौड़ता हुआ जा रहा था नबी से दूर, आवाज उसके कानों में आई, वापस पलटा, वापस पलटा और कदम बोसी ली। जैसे ही कदम बोसी ली, उन्होंने कहा अब हम पढ़ने के लिए तैयार है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। गुरुदेव
कभी कभी मैं ये सोचता हूं और ये कहता भी हूं कि ये आखिर कैसे मुसलमान थे कि नबी अपनी जुबान अक़दस से कह रहा है कि अल्लाह का कलमा पढ़ो, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून, तो ये मान नहीं रहे। कंकरियों के कलमा पढ़ने पे ये कलमा पढ़ रहे हैं, जानवर के कलमा पढ़ने पे ये कलमा पढ़ रहे हैं। तो जब ये इस तरह से कलमा पढ़ के मुसलमान होंगे तो फिर ये आप ही जानते हैं कि कैसे तो कलेमा पढ़ने वाले और कलेमा पढ़कर मुसलमान बनने वाले कुछ ऐसे भी गुरोह थे कि जिन्होंने ये कमालात नबवी को देखा तो फिर कलेमा पढ़ा, और कुछ ऐसे थे कि जो गैज़ो गज़बे नबवी से मरूब होकर कलमा पढ़ रहे थे। अच्छा, कुछ तो ऐसे कलमा पढ़, अच्छा दुनिया में मुख्तलिफ मुअर्रिखीन ने मुख्तलिफ बातें लिखी तारीख के हवाले से। किसी ने कहा कि हुजूर तो ये चाहते थे कि ये दो हस्तियां ऐसी हैं कि इनमें से अल्लाह इनको इनमें से एक को मुसलमान कर दे, एक अबू लहब और एक फलां। मुझे नाम लेने की जरूरत है? तो अल्लाह ने जो है, कल अबू लहब का तो मैंने आपके सामने पूरा पोस्टमार्टम दिखाया था। अच्छा, अब इनका कमाल ये था कि इनकी जिंदगी शक से शुरू हुई और इनकार पे खत्म हुई। अच्छा, कहां से माहौल बना कि इनको भी मुसलमान होना चाहिए? माहौल कहां से भाई? आखिर कोई तो गया, हुजूर तो नहीं गए इनके पास कि आ जाइए आप मुसलमान हो जाइए। जब इनको पता चला कि अबू तालिब का भतीजा मोहम्मद अरबी हमारे बुतों को बुरा कह रहा है, तो एक मर्तबा तलवार को नियाम से निकाला और मक्के की सुनसान गलियों में घुमाते हुए बाजार तक पहुंचे। एक दुकानदार ने देखा, उन्होंने कहा कि आप कहां जा रहे हैं? उन्होंने कहा कि मैं आज छोड़ूंगा नहीं। किसको नहीं छोड़ेंगे? कहा कि उनको जो मेरे बुतों को, मेरे खुदाओं को झूठा कह रहे हैं, वो बुरा भला कह रहे हैं। कह रहे आप वहां कहां जा रहे हैं? पहले घर जाइए, घर में जाकर देखिए कि क्या हो रहा है। अब जब घर में वापस आए तो क्या देखा कि बहनोई और बहन जो है कुरान की तिलावत कर रहे हैं। बुखारी से लिख रहा हूँ, ये बुखारी ने लिखा है कि ये पढ़ रहे हैं कुरान, बहनोई कुरान पढ़ रहे हैं, बहन कुरान पढ़ रही है। पहले बहनोई को मारा, उनका मुझे क्यों मारते हो, तुम्हारी बहन भी तो पढ़ रही है। फिर ये गए, फिर बहन को भी बीट किया और इतना मारा कि लहूलुहान कर दिया। अच्छा, आपसे ईमानदारी से एक सवाल करूंगा, जरा थोड़ा सा अंदाज़े गुफ्तगू बदल कि ये सवाल कर रहा हूं कि अगर कोई शख्स, चाहे मर्द हो या औरत हो, अगर कुरान की तिलावत कर रही हो और वो क़ारिए कुरान हो और उस पर कोई जाके तशद्दुद करे, तो वो इस्लाम का पहला दहशतगर्द हुआ या नहीं? अब समझ में आया कि अगर कोई क़ारिए कुरान पर हमला कर रहा है तो ये सिलसिला कहां से जाके मिल रहा है? अब समझ में आया, अब समझ में आया। नहीं, क़ारियाने कुरान नहीं, जो हामिलाने कुरान है, जो वारिसे कुरान है। जहां जहां भी देखो कि अगर कोई क़ारिए कुरान पे तशद्दुद कर रहा है तो उनके सरबराह पे नजर जाएगी। फिर वारिसे कुरान पे हमला कर रहा है तो ये भी जाएगा कि कौन था जिसने आगाज किया। बेशक इनको जख्मी करके घर से निकले और एक मर्तबा बिखरे हुए दरिंदे की तरह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि के घर की तरफ चले
اب جو گھر کے نزدیک پہنچے تو دروازے پہ 2 شیر کھڑے تھے. گھبرا گیا. دروازے پہ 2 شیر کھڑے تھے. ایک اللہ کا شیر علی ابن ابی طالب اور ایک نبی کا شیر جناب حضرت حمزہ. اب جتنا غصہ تھا ان کو دیکھ کے سب رفو ہو گیا. پوچھا کیا کرنے آئے ہو؟ کہا حضور سے ملنے آیا ہوں, کچھ اسلام کی تعلیمات اور سننے آیا ہوں کہ کیا فرما رہے ہیں. یہ ہے وہ منزل کہ جہاں پہ یہ جا کے اسلام قبول کر. ارادہ کچھ اور تھا, بدل کے ارادے کو کچھ اور کرنے لگے. تو یعنی اب دیکھیے جو میں بات پہلی مجلس سے کر رہا ہوں اور وہ یہی ہے کہ منزل ایمان و اسلام شبے سے شروع ہوئی. ابھی بھی دل میں یہ نہیں خیال ہے کہ یہ نبی حقیقی ہے. اور اگر یہ بات صادق ہوتی ان کے دل میں تو پھر یہ وہ اعمال نہ کرتے کہ شبے سے بڑھ کر اس انکار تک آ جاتے کہ ادھر نبی کا بھی انکار کیا اور ادھر علی کا بھی انکار کیا. درود صلی اللہ محمد وآلہ محمد. میرے دیو سلوات دیو. اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد. تو اللہ جب انسانوں سے یہ کہتا ہے کہ اگر تم ہمارے اپنے رب سے محبت کرتے ہو تو تم ہمارے نبی کی اطاعت کرو, تو اللہ نے اطاعت کرنے والے بندوں کی مثال بھی اسی دنیا میں پیش کر دی. جیسا کہ میں نے کل عرض کیا تھا کہ میرے مولا کائنات کی ذات کے علاوہ ابو طالب علیہ السلام کی ذات بھی وہ ہے کہ جنہوں نے اپنی اطاعت گزاری کے ذریعے سے ثابت کیا کہ دیکھو میں مومن قریش ہوں, میں ویسا نہیں ہوں جیسا تم سمجھ رہے. اور جب دعوت ذوالعشیرہ میں یہ پیغام پہنچا چکے تو مولا کائنات نے یہی بڑھ کر کہا تھا نا کہ انا ناصرک یا رسول اللہ, میں آپ کی مدد کروں گا یا رسول اللہ. بار بار یہی کہا تھا نا, میں آپ کی مدد کروں گا. تو آپ یہ دیکھیں کہ رسول کی اس لمحے کی زندگی سے لے کر آخر سانس تک علی ابن ابی طالب کیسے اطاعت گزار بن کر رہے ہیں. انا ناصرک یا رسول اللہ, میں آپ کی مدد کروں گا. اچھا پھر دیکھیے ایک اور بات یاد آ گئی کہ جہاں میرے مولا کائنات نے یہ فرمایا دعوت ذوالعشیرہ ہے, پہلی دعوت ہے دعوت اسلام, پہلی دعوت, پہلا جملہ, پہلی میٹنگ جس میں کہ مولا کائنات یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کی مدد کروں گا. میں یا رسول اللہ آپ کی مدد کروں گا. تو رسول اسلام یہ نہیں کہتے کہ بھائی تم تو بدعت کر رہے ہو, مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے, اللہ میرے لیے کافی ہے. تو اگر علی رسول کی مدد کرے تو وہ تو بدعت نہیں ہے, اور اگر ہم شیعان علی سے مدد مانگے تو بدعت ہے. شاعر نے کیا خوب کہا کہ یا علی کہنے کو بدعت جو بتاتا تھا ہمیں, یا علی کہنے کو بدعت جو بتاتا تھا ہمیں, المدد بش کی اسی لب پہ صدا آئی ہے. اور قصر ابیض, قصر ابیض سے وہ جو مانگ رہا ہے خیرات, سبز گنبد سے بغاوت کی سزا پائی. تو جو انسان یا علی کا انکار کرے, یا علی کو بدعت کہے, یا علی مدد کو بدعت کہے, تو پہلے جا کے رسول اسلام پہ فتویٰ لگاؤ. ہم پر کیا الزام لگا رہے ہو, ہم پر کیا الزام لگا رہے ہو. اچھا پھر رسول اسلام کی وہ نصرت کا دور جو شروع ہوا وہ وہاں سے نہیں ہوا, وہ وہاں سے نہیں ہوا کہ جب اعلان رسالت ہوا, جب اعلان توحید ہوا. نہیں, علی تو اس زندگی کے لمحے سے ناصر و مددگار تھے جب علی نے چلنا شروع کیا. جب علی نے چلنا شروع کیا تھا. تو پھر آپ ذرا غور کیجئے کہ وہ زندگی جو علی ابن ابی طالب کی اس اعلانیہ کمٹمنٹ کے بعد شروع ہوئی, کہیں پر آپ کو نظر آیا کہ مولا کائنات نے یہ کہا ہو کہ یا رسول اللہ آپ ہر کام مجھ سے کہہ رہے ہیں, کچھ ان سے بھی کہہ دیجئے؟ کہیں نظر نہیں آتا.
کہیں نظر نہیں آتا. اور پھر جب مکے کی 13 برس کی شدید مصائب و آلام کی وہ زندگی جو رسول اکرم نے گزاری، اور اس کے بعد 3 سال شیب ابی طالب کے، اور وہ زندگی کوئی قیامت سے کم نہ تھی رسول کے لیے کہ رسول اپنی زندگی کو کیسے بچائیں. اور اب بچانے والے کون ہیں؟ ابو طالب. کبھی ایک فرزند کو اپنے رسول کے بستر پہ سلاتے ہیں، دوسری رات کسی اور فرزند کو، کبھی جعفر کو، کبھی عقیل کو، کبھی علی کو. بچپن سے تربیت کر رہے ہیں، نہیں معلوم اس شب کس کی باری آ جائے، انکار نہ کرنے والا ہو. اور پھر یہ دیکھیے کہ مولا کائنات سے جب رسول فرماتے ہیں کہ یا علی حکم آ گیا ہے کہ مکہ چھوڑ دو، زمانہ پرآشوب ہے، یہ میرے خون کے دشمن ہیں، یا علی میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کی رات تم میرے بستر پہ سو جاؤ. تو اب علی رسول اسلام سے یہ نہیں کہتے کہ کچھ اور کر لیجئے، مجھے اپنے ساتھ لے چلیے، میرے پاس بڑی زبردست تلوار ہے، میں آپ کا دفاع کر لوں گا، میں دشمنوں سے بچا لوں گا، کچھ کوئی بات. بس علی کے لیے ایک جملہ جو تاریخ میں لکھا کہ میرے مولا کائنات نے کہا یا رسول اللہ میرے سونے سے آپ کی جان بچ جائے. یہ ہے اطاعت کی منزل. دیکھیں میں اطاعت کے موضوع سے ہٹ نہیں رہا ہوں، یہاں یہ آپ دیکھیں کہ اطاعت کی منزل یہ ہے. اور جب جا رہے ہیں تو یہ کہہ کے جا رہے ہیں کہ اے علی یہ میں تمہارے ذمے چند امانتیں دے رہا ہوں، صبح ہو تو ان ہستیوں کو، ان لوگوں کو ان کی امانتیں لوٹا دینا، اور اس کے بعد تم یہاں سے ہجرت کرنا، میں مدینے سے باہر تمہارا انتظار کروں گا. اللہ اللہ وہ یقین علی ابن ابی طالب کہ قول زبان صادق نے کہہ دیا کہ میں تمہارا انتظار کروں گا. تو اب کائنات کی کوئی تلوار ایسی نہیں بنی کہ جو علی کو زد لگائے یا علی کو ختم کر سکے، اس لیے کہ رسول صادق نے کہہ دیا کہ میں تم سے وہاں ملوں گا. تو اب کچھ بھی ہو جائے علی وہاں پہنچ کے رہے. رسول شب ہجرت میں اندھیرے میں نکل رہے ہیں نا، سب کو معلوم ہے اندھیرے میں نکلے، حکم الہی ہے کہ شب میں نکلے، کوئی دیکھنے نہ پائے، کسی کو معلوم نہ ہو، کسی کو خبر نہ ہو کہ نبی کہاں گئے. مگر کسی کو خبر ہو گئی، وہ پیچھے پیچھے چلا. حضور کو آہٹ ہوئی کہ کوئی میرے پیچھے پیچھے آ رہا ہے. اب جب مڑ کے دیکھا تو ان کو دیکھا جن کو نہ دیکھنا تھا. کہا کہ آپ کہاں آ رہی ہیں؟ کہا حضور آپ کے بغیر میں مکے میں رہ نہیں سکتا. کہا کہ اچھا ساتھ چلو. ایک اونٹنی ساتھ لے کر آ رہے تھے، 200 درہم کی خریدی تھی، 200 درہم کی انہوں نے خریدی تھی. رسول نے فرمایا کہ سفر طویل ہے، تم اپنی اونٹنی بیچو گے؟ تم اپنی اونٹنی بیچو گے؟ ہاں یا رسول اللہ میں بالکل بیچوں گا. 900 کی دی تھی، 900 کی لے لیجیے. کیا کہہ رہے ہیں؟ شب ہجرت رسول کی زندگی کا ایک داؤ پہ لگی ہوئی ہے. میں کل اس مجلس سے باہر نکل رہا تھا، میں نے چائے اپنی یہاں رکھ دی محسن بھائی کے چیئر کے برابر میں. واپس آیا زیارت پڑھ کے تو صاحب چائے لے گئے. اب میں جب نکلنے لگا تو میں نے دیکھا کہ چائے بھی ختم ہو رہی ہے. تو ایک صاحب نے، نام نہیں لوں گا، ایک صاحب نے اپنی چائے مجھے زبردستی دی دی. میں نے کہا نہیں حضور یہ آپ رکھیے. انہوں نے صرف اتنا جملہ کہا جس کی وجہ سے میں آپ کا سفر بہت دور ہے، آپ کو بہت لمبی ڈرائیو کرنی ہے، یہ چائے آپ کے لیے بہت ہیلپ کرے گی. یا رسول اللہ یہ تو